बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा यूट्यूब चैनल मोहम्मद तैयब अतर देख रहे हैं। आज के इस व्लॉग के अंदर हम उसी तर्जमानी को जारी रखेंगे सूरह आल इमरान की। तो यहाँ से दूसरी तकरीर शुरू होती है। शुरू करते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ने आदम और नूह और आल इब्राहिम और आल इमरान को तमाम दुनिया वालों पर तरजीह देकर अपनी रसालत के लिए मुंतखब किया था। ये एक सिलसिले के लोग थे जो एक दूसरे की नस्ल से पैदा हुए। अल्लाह सब को सुनता और जानता है। वो उस वक़्त सुन रहा था जब इमरान की औरत कह रही थी कि मेरे परवरदिगार, मैं इस बच्चे को जो मेरे पेट में है तेरी नज़र करती हूँ, वो तेरे ही काम के लिए वक़्फ़ होगा। मेरी इस पेशकश को कबूल फरमा, तू सुनने और जानने वाला है। फिर जब वो बच्ची उसके यहाँ पैदा हुई तो उसने कहा, मालिक, मेरे यहाँ तो लड़की पैदा हो गई है। हालांकि जो कुछ उसने जाना था अल्लाह को उसकी खबर थी। और लड़का लड़की की तरह नहीं होता। खैर, मैंने इसका नाम मरियम रख दिया है और मैं इसे और इसकी आइंदा नस्ल को शैतान मरदूद के फितने से तेरी पनाह में देती हूँ। आखिरकार उसके रब ने उस लड़की को बखुशी कबूल फरमा लिया, उसे बड़ी अच्छी लड़की बनाकर उठाया और ज़करिया को उसका सरपरस्त बना दिया। ज़करिया जब कभी उसके पास महराब में जाता तो उसके पास कुछ न कुछ खाने पीने का सामान पाता। पूछता, मरियम, ये तेरे पास कहाँ से आया? वो जवाब देती, अल्लाह के पास से आया है। अल्लाह जिसे चाहता है बेहिसाब देता है। ये हाल देखकर ज़करिया ने अपने रब को पुकारा, परवरदिगार, अपनी कुदरत से मुझे नेक औलाद अता कर, तू ही दुआ सुनने वाला है। जवाब में फरिश्तों ने आवाज़ दी, जबकि वो महराब में खड़ा नमाज पढ़ रहा था, कि अल्लाह तुझे याहिया की खुशखबरी देता है। वो अल्लाह की तरफ से एक फरमान की तस्दीक करने वाला बनकर आएगा। उसमें सरदारी और बुजुर्गी की शान होगी, कमाल दर्जा का ज़ाब्ता होगा, नबुव्वत से सरफराज होगा और सालिहीन में शुमार किया जाएगा। ज़करिया ने कहा, परवरदिगार, भला मेरे यहाँ लड़का कहाँ से होगा? मैं तो बहुत बूढ़ा हो चुका हूँ और मेरी बीवी बांझ है। जवाब मिला, ऐसा ही होगा, अल्लाह जो चाहता है करता है। अर्ज़ किया, मालिक, फिर कोई निशानी मेरे लिए मुकर्रर फरमा दे। कहा, निशानी ये है कि तुम 3 दिन तक लोगों से इशारा के सिवा कोई बातचीत न करोगे या न कर सकोगे। इस दौरान में अपने रब को बहुत याद करना और सुबह और शाम उसकी तस्बीह करते रहना। फिर वो वक़्त आया जब फरिश्तों ने आकर कहा, ए मरियम, अल्लाह ने तुझे बरगज़िदा किया और पकीज़गी अता की और तमाम दुनिया की औरतों पर तुझको तरजीह देकर अपनी खिदमत के लिए चुन लिया। ए मरियम, अपने रब की ताबे फरमान बनकर रहे, उसके आगे सरबसजूद हो और जो बंदे उसके हुजूर झुकने वाले हैं उनके साथ तू भी झुक जा। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये गैब की खबरें हैं जो हम तुमको वही के ज़रिया से बता रहे हैं, वरना
تم اس وقت موجود نہ تھے جب ہیکل کے خادم یہ فیصلہ کرنے کے لیے کہ مریم کا سرپرست کون ہو اپنے اپنے قلم پھینک رہے تھے، اور نہ تم اس وقت حاضر تھے جب ان کے درمیان جھگڑا ہو رہا تھا، جھگڑا برپا تھا۔ اور جب فرشتوں نے کہا ہے مریم، اللہ تجھے اپنے ایک فرمان کی خوشخبری دیتا ہے، اس کا نام مسیح عیسیٰ ابن مریم ہوگا، دنیا اور آخرت میں معزز ہوگا، اللہ کے مقرب بندوں میں شمار کیا جائے گا، لوگوں سے گہوارے میں بھی کلام کرے گا اور بڑی عمر کو پہنچ کر بھی، اور وہ ایک مرد صالح ہوگا۔ یہ سن کر مریم بولی، پروردگار، میرے ہاں بچہ کہاں سے ہوگا؟ مجھے تو کسی شخص نے ہاتھ تک نہیں لگایا۔ جواب ملا، ایسا ہی ہوگا، اللہ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے۔ وہ جب کسی کام کے کرنے کا فیصلہ فرماتا ہے تو بس کہتا ہے کہ ہو جا، اور وہ ہو جاتا ہے۔ فرشتوں نے پھر اپنے سلسلہ کلام میں کہا، اور اللہ اسے کتاب اور حکمت کی تعلیم دے گا، تورات اور انجیل کا علم سکھائے گا، اور بنی اسرائیل کی طرف اپنا رسول مقرر کرے گا۔ اور جب وہ بحیثیت رسول بنی اسرائیل کے پاس آیا تو اس نے کہا، میں تمہارے رب کی طرف سے تمہارے پاس نشانی لے کر آیا ہوں۔ میں تمہارے سامنے مٹی سے پرندے کی صورت کا ایک مجسمہ بناتا ہوں اور اس میں پھونک مارتا ہوں، وہ اللہ کے حکم سے پرندہ بن جاتا ہے۔ میں اللہ کے حکم سے مادرزاد اندھے اور کوڑے کو اچھا کرتا ہوں اور مردے کو زندہ کرتا ہوں۔ میں تمہیں بتاتا ہوں کہ تم کیا کھاتے ہو اور کیا اپنے گھروں میں ذخیرہ کر کے رکھتے ہو، اس میں تمہارے لیے کافی نشانی ہے۔ اگر تم ایمان لانے والے ہو، اور میں اس تعلیم و ہدایت کی تصدیق کرنے والے بن کر آیا ہوں جو تورات میں سے اس وقت میرے زمانہ میں موجود ہے، اور اس لیے آیا ہوں کہ تمہارے لیے بعض ان چیزوں کو حلال کر دوں جو تم پر حرام کر دی گئی ہیں۔ دیکھو، میں تمہارے رب کی طرف سے تمہارے پاس نشانی لے کر آیا ہوں، لہٰذا اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو۔ اللہ میرا رب بھی ہے اور تمہارا رب بھی، لہٰذا تم اسی کی بندگی اختیار کرو، یہی سیدھا راستہ ہے۔ جب عیسیٰ نے محسوس کیا کہ بنی اسرائیل کفر و انکار پر آمادہ ہیں تو اس نے کہا، کون اللہ کی راہ میں میرا مددگار ہوتا ہے؟ حواریوں نے جواب دیا، ہم اللہ کے مددگار ہیں، ہم اللہ پر ایمان لائے، گواہ رہو کہ ہم مسلم اللہ کے آگے سر اطاعت جھکا دینے والے ہیں۔ مالک، جو فرمان تو نے نازل کیا ہے ہم نے اسے مان لیا اور رسول کی پیروی قبول کی، ہمارا نام گواہی دینے والوں میں لکھ لے۔ صدق اللہ العظیم۔ تو یہ 2 رکوعوں کی ہم نے کی ہے ترجمانی جو سید مدعو صاحب نے کی تھی۔ یہ سلسلہ تقریر ابھی جاری رہے گا، اور اس کا جو آخر ہے، جو اینڈ ہے، وہاں تک یہ چلے گی تقریر جو ہے۔ تو امید ہے کہ ہم میرے ویلاگ کو بار بار سنیں گے، اس کو سبسکرائب کریں گے، اس کو لائک کریں گے، اس کو شیئر کریں گے، تاکہ قرآنی تعلیمات جو ہیں زیادہ سے زیادہ لوگوں تک منتقل ہو سکیں۔ وما علینا الا البلاغ۔